अज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मतलब अभी मैं शुरू करता हूँ। देखें, जिन्हें कहा था मियाँ साहब ने कि वारस शाह सुखन दा वारस नंदे कौन उन्होंने हरफ न ते एंगल दरनी नहीं मजाल आसानू। अभी वो किस्से को किस तरफ लेके जाएंगे और कैसे। मेरे प्रोफेसर को दोस्त हैं, कहते हैं कि वारस शाह जो है कादर गुलाम है, ये गुलाम पे कादर है, पूरी ग्रिप है वारस शाह की इस किस्से पे, गुलाम पे। और ये किस्से को अभी किस तरफ लेके जा रहे हैं। अभी उसका तस्करा कर रहे हैं जो बेड़ी थी मुला की, जहाँ मुला नहीं बिठा रहा था। तो आपने पिछला सारा सुना ही है, नहीं सुना तो आप सुन लें सब्सक्राइब करके। ये किस्से की जो रूटीन जा रही है, बहरहाल जो मुला है वो देख रहा है ये क्या हो रहा है मेरी बेड़ी पे, मैं तो उसे चढ़ाने के लिए तैयार नहीं था। अभी ये क्या है, बेड़ी का तस्करा कर रहे, कैसा था। बेड़ी नहीं ए जंज दी बनी बैठक, जो कोई आमदा सद बहामदा ए, गड़ा वड़ा अमीर फकीर बैठे, कौन पुछदा केड़े थांदा ए। जिवें शम्मा ते डिगण पतंग धड़ धड़, लंघने लंघने महाए ना आमदा ए। ख्वाजा खिजर दा बाल का आन लथा, जिन्हां खाना शीरीनियां लियामदा ए। लुੱਟ ਨਾ ਲੰਘਾਇਆ ਪਾਰ ਉਸਨੂੰ, ਉਸ ਵੇਲੜੇ ਨੂੰ ਪਛਤਾਉਂਦਾ ਏ। ਯਾਰ ਝੂਠ ਨਾ ਕਰੇ ਖੁਦਾ ਸੱਚਾ, ਰਣਾ ਮੇਰੀਆਂ ਇਹ ਖਿਸਕਾਉਂਦਾ ਏ। ਇੱਕ ਸਦ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਇੱਕ ਸਦ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿੰਦ ਲੈਂਦਾ, ਪੰਛੀ ਡਿੱਗਦਾ ਮਿਰਗ ਫਹਾਉਂਦਾ ਏ। ਠੱਗ ਠੱਗ ਸਨੇ ਥਨੇਸਰਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਜ਼ਹਿਰ ਠੱਗ ਛਨਾਉਂਦਾ ਏ। वारस शाह राजा वली ज़ाहिर है हने वेख छबेल कटाउंदा है। बड़ी मुश्किल ये पंजाबी है उस वक्त की। तो तर्जमा इस तरह, ये किश्ती नहीं बारात की कोई बैठक है, जो कोई आता है इसे इसमें बिठाया जाता है। अमीर फकीर सब गड़बड़ हुए बैठे हैं, मिक्स हुए बैठे हैं, मिलजुल के बैठे हुए हैं। कोई पूछता नहीं कि कौन किस किस जगह का है। जैसे शमा धड़ाधड़ परवाने गिरते हैं, जैसे शमा पर धड़ाधड़ परवाने गिरते हैं, इसी तरह लोग नदी पार करके चले आ रहे हैं। लोग शरीनी के लिए चले आ रहे हैं, जैसे ख्वाजा खिजर का कोई बालका तशरीफ ले आया है। लुढ़ना अब इस वक्त को पछता जा रहा है, जब इसने इसे पार ले जाने से इनकार किया था। यारो खुदाए बारहक झूठ ना बुलवाए, ये मेरी बीवियों को खिसका के ले जाएगा। सुना है ठग तहसरे आते हैं, ये तो वाज़ह तौर पर चनाब का ठग है। वारिस शाह रांझा वली नजर आता है, अभी देखना मला की शामत आने वाली है। जिसने नहीं बिठाया था वही देख के पछता रहा है कि मैं इसको बिठाई लेके ले जाता तो अच्छी बात थी। रांझा की आमद की खबर फैलना, रांझे की खबर हर जगह फैल गई कि कोई आया है जो उधर बैठा है, और उसके जो ये है करतब है, ये जो काम है। जा माइया पिंड विच गल टोरी, एक सुगड़ बेड़ी विच गावंदा ए। ਉਹਦੇ ਬੋਲੀਆਂ ਮੁਖ ਥੀ ਫੁੱਲ ਕਿਰਦੇ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਦੀ ਸਦ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਏ। ਸਨੇ ਲੜਨ ਛਬੇਲ ਦੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਰੰਨਾਂ, ਸੇਜ ਹੀਰ ਦੇ ਅੰਗ ਹੀਰ ਦੇ ਸੇਜ ਹੀਰ ਦੀ ਤੇ ਅੰਗ ਲਾਉਂਦਾ ਏ। ਵਰ ਸ਼ਾਹ ਕੁਵਾਰੀਆਂ ਆਫਤਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਵੇਖ ਫਤੂਰ ਹੁਣ ਆਉਂਦਾ ਏ। भैंसे चराने वालों ने गांव में जाकर ये बात फैला दी। वो जो चरवाए थे उधर भैंसे चरा रहे थे, देख रहे थे। भैंसे चराने वालों ने गांव में जाकर ये बात फैला दी कि एक सलीकामंद कुश्ती में बैठा गा रहा है। वो बोलता है तो उसके मुंह से फूल झड़ते हैं। इसका एक एक बोल लाखों के मूल का है। लुडन सवेल की दोनों बीवियों के हमरा वो हीर की सेज पर मजे उड़ा रहा है। वारिस शाह कुमारी दो शहजे निरी आफत होती है। अब देखना ये क्या फतूर मचाती है। रांझे से लोगों का सवार, रांझे से लोग पूछते हैं, लोगों पूछया वो मियाँ कौन होना है। लोगों पूछया वो मियाँ कौन होना है। अन किसे ने आन खवाले आई, तेरी सूरत बहुत मलूक दिसे। ए जफर तू काहस ने जाले आई, अंग साग नू छड़ के नस आयो।
ਬੁੱਢੀ ਮਾਂ ਤੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਗਾਲ ਆਈ, ਉਹਲੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਨਾਂ ਦੂਤੀਆਂ ਦਾ ਕੋਲ पा ले आई। जब उसे लोग देखते हैं तो उसे सवाल करते हैं, लोगों ने ये पूछा कि ए मियाँ तू कौन है, तू कौन होता है, क्या किसी ने तुझको कुछ खाने को भी दिया है, शक्ल से तो तू नाजुक नजर आता है, पर तूने ये मुसीबत क्यों बर्दाश्त की, लगता है तू रिश्तेदारों को छोड़कर घर से भाग आया है, तूने तो बूढ़े माँ बाप को बदहाल कर दिया, उन्होंने तुझे आंखों से ओझल करना कैसे गवारा किया, तूने किन दुश्मनों की बात मान ली है। रांझा के हीर के पलंग थक जाना। हंस खेड़ के रात गुजारिया सो, सुबह उठ के जीव उदास कीता, राह ਜਾਂਦੜੇ ਨੂੰ ਨਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ, ਡੇਰਾ ਜਾ ਮਲਾਹਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਕੀਤਾ, ਅੱਗੇ ਪਲੰਗ ਬੇੜੀ ਵਿੱਚ ਵਿਛਿਆ ਸੀ, ਉੱਤੇ ਖੂਬ ਵਿਛਾਵਣਾ ਰਾਸ ਕੀਤਾ, ਬੇੜੀ ਵਿੱਚ ਵਜਾਈ ਕੇ ਵੰਜਲੀ ਨੂੰ, ਜਾ ਪਲੰਗ ਉੱਤੇ ਆਮ ਖਾਸ ਕੀਤਾ, ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਹੁਣ ਹੀਰ ਨੂੰ ਖਬਰ ਹੋਈ, ਤੇਰੀ ਸੇਜ ਦਾ ਜੱਟ ਨੇ ਨਾਸ ਕੀਤਾ। रांझे ने हंस खेल कर रात बसर की, सुबह उठा तो दिल उदास था, राह चलते उसे एक नदी नजर आई और वो जाकर मलाहों के पास बैठ गया। सामने किश्ती में एक पलंग पर बिस्तर बिछा हुआ था, वो पलंग पर बैठकर बांसुरी बजाने लगा, गोया इसने यहाँ अपना दरबार लगा लिया। वारिस शाह अब हीर को खबर हुई कि किसी जाट ने तेरे सेज का सत्यानाश कर दिया है, वो उसके ऊपर बैठ गया है। हीर की आमद। जब ये खबर हुई हीर को तो वो आ गई, उसका मियाँ लिखते हैं पीर वारिस शाह, लेके 60 सहेलियाँ नाल आई, हीर मतड़ी रूप गमान दी जी, बुक मोतियां दे कनी झुमकदे सन, कोई हूर ते परी दी शान दी जी, कुर्ती सूए दी हिक दे नाल फबी, होश रही ना जमी आसमान दी जी, जिस दे नक बलाग जू कुतब तारा, जोबर बनड़ी कहर तूफान दी जी, आ बंदियां वालिए टले मोइए, अगे गई कीती तैनू नान दी जी, वारिस शाह मियाँ जटी लोड़ लटी, बरी कबर हनकार थे मान दी जी। हीर अपने हुस्न के गरूर में मस्त अपनी 60 सहेलियों के हमरा वहां पहुंच गई। इसके कानों में मोतियों के गुच्छे झलक रहे थे, वो किसी हूर या परी की शान रखती थी, सीने पर सुर्ख रंग की कुर्ती फबी हुई थी और उसे जमीन की खबर थी न आसमान की। इसके नाक में बुलाकत भी तारे की तरह चमक रहा था, वो कहर बरे शबाब की हामल थी। वारिस शाह मियाँ जाटनी गजब से भरी हुई कबर हना और गरूर में मुस्तगरक थी, गर्क हुई थी अपने कबर अनकार तकबर में और गरूर में। हीर की तारीफ पीर वारिस शाह लिखते हैं, हीर की तारीफ क्या थी, कई हीर दी करे तारीफ शायर, मथे चमकदा हुसन मताबदा जी, खूनी चूड़ियां रात यूं चुन चंद वाले, सुर्ख रंग जियों रंग शहाबदा जी, नैन नरगसी मिर्ग ममोलड़े दे, गलां टैकियां फुल गुलाबदा जी, बवा वांग कमान लाहौर दिसन, कोई हुसन ना अंत हसाबदा जी, सुरमा नैना दी धार विच फब रहा, चढ़िया हिंद ते कटक पंजाब दा जी, खुली त्रिंजना दे विच लटकदी है, हाथी मस्त जियों फिरे नवाब दा जी, जेड़े चेहरे सोने ते खाल खत बंदे, खुश खत क्यों हरफ किताब दा जी, जेड़े वेखने दे रिजू आ आहे, वड़ा वाह दा तना दे बाब दा जी, चलो लैलतुल कदर दी करो ज़ियारत, वारिस शाह ए कम सवाब दा जी। ये तारीफ कर रहे पीर वारिस शाह हीर की कि उसका जो कैसेट किस तरह से आई है। शायर हीर की क्या तारीफ करे, इसकी पेशानी महताब की तरह रोशन है, चांद की तरह रोशन है, इसकी खूनी जुल्फें ऐसे लग रही है थी जैसे रात ने चांद के गिर्द घेरा डाल रखा हो, इसका रंग शहाब की तरह सुर्ख था, इसकी नरगसी आंखें हिरन या ममोले की आंखों की तरह थीं और रुखसार गुलाब की तरह गुफ्ता थे,
اس کی بھویں لاہوری کمان کی طرح تھی. یہ سب جو مثالیں دے رہے ہیں اس کی خوبصورتی کی. اس کی بھویں لاہوری کمان کی طرح تھیں اور وہ بے حد و حساب حسن کی مالکہ تھی. اس کی آنکھوں کی دار میں سرما یوں امڑ رہا تھا جیسے ہندوستان پر پنجاب کی فوج نے چڑھائی کر دی ہو. وہ ترنجنوں میں مستی سے یوں چلتی تھی جیسے کسی نواب کا ہاتھی مست ہو کر پھر رہا ہو. اس کے خوبصورت چہرے کے خال و خط بھلے لگتے تھے جیسے کتاب کے خوشخط حروف. اس کی دیر کے تمنائیوں کے لیے یہ کڑی آزمائش کا وقت تھا. چلو لیلۃ القدر کی زیارت کریں. اے وارث شاہ اس کا دیدار کار ثواب ہے. پھر وارث شاہ اس کا ہیر کا حسن جمال دوبارہ لکھتے ہیں کہ وہ کیسی تھی. اوٹھ سرخ یاقوت یوں لال چمکن ٹھوڈی سیب ولایتی سار وچوں نک الف حسینی دا پپلا سی زلف ناک خزانے دی بار وچوں دند چمبے دی لڑی کے ہنس موتی دانے نکلے حسن انار وچوں لکھی چین کشمیر تصویر جٹی قد سرو بہشت گلزار وچوں گردن کونجدی انگلاں رواں پھلیاں ہاتھ کولڑے برگ چنار وچوں باہاں ویلنے ویلیاں کھن مکھن چھاتی سنگ مرمر گنگ دھار وچوں چھاتی ٹھاٹ دی بھری پٹ کھینوں سیو بلخ دے چنے امبار وچوں دنی بیش دے ہوس دا مشک وا پیڈو مخملی خاص سرکار وچوں کافور شہناز سنین بانکے ساکھ حسن وستون پہاڑ وچوں سرخی اوٹھاں دی لوڑ دندا سڑے دا خوجے خطری قتل بازار وچوں شاہ پری دی بین پنج پھول رانی کجی رے نہ ہیر ہزار وچوں سیاں نال لٹک دی مان متی جویں ہرنیاں ترٹھیاں بار وچوں اپرات تے اوند ولٹ مصری چمک نکلے میان دی دار وچوں پھرے چھنک دی چاہ دے نال جٹی چڑھیا غضب دا کٹک گندار وچوں لنگ باغ دی پری کے اندرانی ہور نکلی چند دی دھار وچوں پتلی بیکنے دی نقش روم والے لدا پری نے چند اجاڑ وچوں ایویں سرک دی آمدی لوڑ لٹی جویں کونج ترنگلی ڈار وچوں متھے آن لگن جڑے بور عاشق نکل جان تلوار دی دار وچوں عشق بولدا نڈی دے تھاؤں تھائیں راگ نکلے ذیل دی تار وچوں قزل باش اسوار جلاؤ خونی نکل وڑیا ارد بازار وچوں وارث شاہ جان بڑا مشہور شعر ہے وارث شاہ کا. وارث شاہ جان نینا دا داو لگے کوئی بچے نہ جوئے دی ہار وچوں. یہ تعریف کی ہے مثالیں دے دے کے پھر وارث شاہ نے ہیر کی خوبصورتی کی. ترجمہ اس طرح ہے. اس کے سرخ یاقوتی ہونٹ لال کی طرح چمک رہے تھے اور تھوڑی مخصوص ولایتی سیب کی مانند تھی. اس کی ناک امام حسین علیہ السلام کی تلوار کی نوک کی مانند تھی اور زلف خزانہ بار کے سانپ کی طرح. جیسے خزانے پہ سانپ بٹھا دو تو خزانہ محفوظ رہتا ہے. اس کے دانت چمبا کے پروئے ہوئے پھولوں کی لڑی ایسے تھے یا ان میں موتی پروئے ہوئے تھے جو ہنس کی خوراک بنتے ہیں, یا یوں کہیے کہ حسن کے انار کے دانوں کے مانند تھے. وہ جاٹنی کسی چینی یا کشمیری مصور کی بنائی ہوئی تصویر کی طرح تھی. اس کے قدر پر سرو بہشت کا گمان ہوتا تھا. یہ یاد رکھیں کہ اس وقت جو لوگ جو مشہور تھے مصور یا چین کے یا کشمیر کے مصور مشہور تھے. اس کی گردن کونج ایسی تھی انگلیاں رواں پھلیوں کی پھلیوں کی طرح تھی اور ہاتھ برگ چنار کی طرح نرم تھے. اس کی باہیں میدہ میں مکھن ملا کر بیلن سے گوندی ہوئی لگتی تھیں
اور سینہ گنگا ندی سے لائے ہوئے سنگ مرمر کا بنا ہوا دکھائی دیتا تھا۔ شان اور شوکت سے ابری ہوئی چھاتیاں ریشم سے بنے گیند کے مانند تھیں، یا پھر بلخ کے سیبوں کی انبار میں سے چنے ہوئے دو سیب۔ ناف بہشت کے حوض میں بنے ہوئے مشک گنبد کی طرح تھی، اور پیڑو گویا سرکاری مخمل کا بنا ہوا تھا۔ اس کے سرین پھولی ہوئی شہنائی کی اس کے سرین پھولی ہوئی شہنائی کی طرح سفید تھے، اور پنڈلیاں کوہ پستون کے ستونوں ایسی تھیں۔ ہونٹوں کی سرخی پر دنداسا نے غضب ڈایا ہوا تھا، اور خواجہ قطری اس کے سیر سے بازار میں قتل ہوئے جا رہے تھے۔ وہ پنج پھول رانی شاہ پری کی بہن لگتی تھی، اور ہزاروں میں چھپی نہیں رہ سکتی تھی۔ وہ متکبر حسینہ اپنی سہیلیوں کے ہمراہ لٹک لٹک کر چل رہی تھی، جیسے جنگل میں ڈری ہوئی ہرنیاں سہم سہم کر قدم رکھ رہی ہوں۔ اس کی آمد زیر و زبر کر دینے والی مصری تلوار کے نیام سے نکلنے کے مترادف تھی۔ جاٹری کے من کا چاؤ چھاجن پازیب کی چھنکار کسی آواز پیدا کر رہا تھا۔ ایسا دکھائی دیتا تھا جیسے کندھار سے غضبناک لشکر چڑھ آیا ہو۔ یہ ساری مثالیں، ان پہ ایک ایک مثال پہ پورا سبق ہے، پوری کتاب ہے۔ وہ لنکا کے باغ کی پری تھی، یا اندرانی لگتا تھا جیسے حلال پہلی کا چاند کی دھار میں سے حور برآمد ہو رہی ہو۔ وہ پیکنگ چین کی بنی ہوئی پتلی تھی، جس کے نقش و نگار رومیوں ایسے تھے۔ رانجھا کو وہاں دیکھ کر سے یوں لگا جیسے پری نے اجاڑ میں چاند محبوب تلاش کر لیا ہو۔ وہ غضب ڈھانے والی یوں آگے بڑھی چلی آ رہی تھی جیسے کونج قطار میں سے تیر کر آگے نکل جاتی ہے۔ جن بھنوروں اور عاشقوں کا اس سے سامنا ہو، وہ تلوار کی گھاٹ اتر جائیں۔ اس ناخوذ کے انگ انگ سے عشق بول رہا تھا، جیسے ذیل کی تار میں سے راگ نکلتے ہیں۔ ایسا لگتا تھا جیسے خونی جلاد کچلباش اسوار اردو بازار چھاؤنی سے نکل دوڑا ہو۔ وارث شاہ جب آنکھوں کا داؤ چلے تو جوئے میں ہار سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ ملاحوں کی درگت جب اسے دیکھ کیا کرتی ہے: پکڑ لے چبیلتے بن مشکاں، مار چھمکاں لو لہان کیتے، آن پلنگ تے کون سوالیا جے، میرے ویر دے تساں سامان کیتے، کڑیے مار نہ اساں بے دوسیاں نو، کوئی اساں نہ اے مہمان کیتے، چنجر ہاریے رب تو ڈرے موئیے، اگے کسے نہ ایڈ طوفان کیتے، ایس عشق دے نشے نے نڈیے نہیں، وارث شاہ ہو رہی پریشان کیتے۔ اس نے کیا کیا؟ آتے ہی اس نے ملاحوں کو پکڑ کے جو ان کا حال کیا وہ بتاتے ہیں وارث شاہ۔ ہیر نے ملاحوں کی مشکیں کس کر باندھ لی اور انہیں چھڑیوں سے مار مار کر لہو لہان کر دیا۔ اس نے کہا: میرے پلنگ پر تم نے کس کو لا کر سلا دیا ہے؟ یہ تو تم نے مجھ سے دشمنی کا سبب پیدا کر لیا ہے۔ ملاحوں نے کہا: اے لڑکی، ہم بے قصور ہیں، ہمیں نہ مار، ہم نے اسے اپنا مہمان نہیں بنایا، اسے چنچل ہار خدا سے ڈر، اے چنچل ہار خدا سے ڈر، اس سے پہلے کسی نے اتنا ظلم نہیں ڈایا۔ اے نوخیز، اس عشق کی نشست نے وارث شاہ کو بھی پریشان کر دیا۔ اس کے بعد عید کا جواب آتا ہے، وہ ہم انشاءاللہ زندگی رہی تو کل سنائیں گے۔ بہت مشکل سبق ہے، لیکن غور سے سنیں تو بڑی لذت دار ہے یہ۔ تو انشاءاللہ کل ملیں گے بشرط زندگی۔